अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। बस आज बैठी हुई थोड़ा सा सोचा आप लोगों से बातें करूं और हमेशा दूसरे आर्टिस्टों के बारे में बताना, किसी का इंटरव्यू करना, अ, किसी भी महकमे से किसी भी मौजू पे किसी का इंटरव्यू करने से आज मैंने सच सोचा क्यों ना कुछ अपनी बातें शेयर की जाएं। तो आज मैं आपके साथ अपने बचपन की कुछ यादें शेयर करूंगी कि जब मैं छोटी सी थी, 11 साल की एज में, और अगली एज में मैंने शो बिजनेस में शुरू कर दिया काम। तो छोटे छोटे रोल करते करते बड़ी मेहनत, बड़ी स्ट्रगल और बड़ी वो कहते ना कोशिशों के बावजूद फिर एक वक्त ऐसा आया कि अल्लाह ने मुझे वो मुकाम दे दिया जिसकी मैं मुंतज़िर थी। तो दोस्तों फिर जब उस दौरान में मैंने ये देखा कि हमें मेकअप मास्टर की बड़ी वैल्यू होती है कि जिन्हें मेकअप करना होता है, और आर्टिस्ट 2-2 3-3 घंटे मेकअप में के सामने बैठे रहते थे और वो उनके मेकअप करते थे और बड़े मुख्तलिफ किस्म के मेकअप होते थे, बड़े शेड लगते थे। अब तो माशाल्लाह आजकल इतना ही वो मेकअप में भी फास्ट चीज़ें आ गई हैं। अगर आप थोड़ी सी क्रीम की तरह लगाएं, फेस पे लगाएं, ब्लशिंग करें, लिपस्टिक लगाएं तो मेकअप बेहतरीन। पहले फिल्मी मेकअप बहुत मुश्किल होता था, उसमें मेरे 2-2 घंटे में एक आँख बनती थी और आईब्रो बनाई जाती थी। फिर ये आजकल कंटोरिंग आ गई है, आप शेड कंटोरिंग लगाते हैं, आपका फेस स्लिम आता है, नाक कंटोरिंग करते हैं, आपकी नाक स्लिम हो जाती है। जब एक स्पेशल ब्राउन कलर के शेड और ब्लैक मिक्स करके उससे कंटूरिंग की जाती थी और हम बड़ी ज़्यादा मेकअप यूज़ करते थे, जैसे पेन स्टिक लगानी, फिर उसके बाद उन्होंने पफिंग पाउडर करना पूरा, फिर उसके बाद उन्होंने पैनकी करना, फिर यहाँ पे आइज के नीचे शेड देने। और वो मेकअप और आज का मेकअप बिल्कुल डिफरेंट है। और वो दौर ऐसा था कि उसमें मैंने जब फारग होना तो मुझे अच्छी तरह याद है, मैंने आईब्रो पेंसिल खरीदी और मैं सारा दिन सेम में बैठ के तो वो पेंसिल से मैं अपनी आईब्रो बनाती रहती थी कि उसकी ऐसे शेप आए, ऐसे शेप आए, फिर उसको साफ करना, फिर उसको बनाना, फिर साफ करना। कई दिन मेरे इसी तरह गुजर गए कि मैं आईब्रो बना के अपनी सेट करूँ। फिर आहिस्ता आहिस्ता मैंने आइस मेकअप सीखा, घर में सीखा। फिर ऐसा भी वक्त आया कि एक दफ़ा मैंने अपना सैलून बनाया, ब्यूटी पार्लर, और आज भी मेरी सिस्टर आशा का पार्लर है, आशा सैलून, माशाल्लाह बरकत मार्केट में बहुत एस्टेब्लिश वो उनका पार्लर है और बहुत लोग वहाँ पे जाते हैं। और तो फिर यानी मैं आपके वो स्ट्रगल के दौर की बातें करते करते उसमें मेकअप की भी बातें आ गई। और ड्रेस होती थी कि हमें याद है ये लाचा कुर्ता हम पहनते थे। आजकल तो ऐसा स्टाइल आ गया कि आपने लाचा पहना है तो मास्टर इस तरीके से लाचा बनाएगा, आपको कोई सेफ्टी पिन नहीं लगानी पड़ेगी। हम लोग जब लाचे पहनते थे तो हम लोग तो लाचे के अंदर वो चुनटे डालने के लिए 10 से 15 सेफ्टी पिन लगाते थे। तो बाद दफ़ा ऐसा होता था लाचा भी फट जाता था, इतनी वो रेशमी कपड़े में। तो अब तो दौर कितना चेंज हो गया है, विगें आ गई हैं। पहले लोग अपने बालों की वैक्यूमिंग करते थे और 3-4 दिन वो बाल नहीं खुलते थे, बड़ी मुश्किल से उनको हम लोगों ने घसीट घसीट के साफ करना। आजकल इतना स्टाइल आ गया कि आप ये वैक्यूमिंग पैड मिलता है, आप लगाएं, उसके ऊपर अपने बाल दें, 2 पिन कर दें और आपका वो वैक्यूमिंग बन गई। तो वो दौर से लेके अब तक के दौर का मेकअप, हेयर स्टाइल, ड्रेस, ये सारा कितना हम लोगों ने देखा, कितना पहना, कितना इस्तेमाल किया, कि मेरा ख्याल है कि बड़ा एक मुश्किल सा वक्त सारा। फिर कभी कभी दोस्तों इंसान बाज़ दफ़ा बहुत डिसहार्ड हो जाता है, दिल बर्दाश्त हो जाता है, कुछ लोगों की बातें सुन के। कुछ लोग जो वो कहते हैं ना कीड़े निकालते हैं, जिसकी शक्ल तो अच्छी है पर इसकी आवाज़ नहीं अच्छी, हाँ ये एक्टर अच्छी है पर ये डांसर अच्छी नहीं है। किसी को मुकम्मल होने देते ही नहीं, हमारे शो बिजनेस के लोग हों या बाइक के लोग हों।
تو وہ سارے اتنے مشکلات ٹائم میں سے آپ نے گزرنا ہے، آنا ہے، پھر آپ نے دنیا کا ہر رنگ دیکھا ہو، ہر قسم کے لوگوں سے ملاقات ہو، ہر شہر دیکھا ہو، تو زندگی میں اتنا لمبا سفر کیا، تو پھر بھی کبھی کبھی میں سوچتی ہوں اللہ کا بڑا شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے میری یادداشت سے رکھی، اللہ نے مجھے صحت دی، میں باتیں کرتی ہوں، چلتی ہوں، پھرتی ہوں۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جو بیچارے بالکل اتنا بھی نہیں کر سکتے، ان کے لیے یہ بھی بڑا مشکل ہوتا ہے۔ تو واقعی یہ ہے کہ دوستوں آج ایسی بیٹھی ہوئی تھی، میں نے کہا چلیں آج اپنی زندگی کے بارے میں کچھ باتیں کر لیں۔ اور کبھی کبھی بندہ زندگی میں بہت خوش ہوتا ہے، بہت خوش ہوتا ہے، اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ اتنا غمگین ہو جاتا ہے، اپنے آپ میں اتنا اداس رہنا شروع ہوتا ہے۔ بس وہی کہتے ہیں نا، وہ چند لمحے کی بات ہے کہ اگر آپ اپنے ذہن کو پلٹ لیں، سوچ لیں، چینج کر لیں، تو وہ وقت بھی گزر جاتا ہے۔ تو باقی یہ ہے کہ اچھے برے وقت زندگی میں ساتھ ساتھ چلتے ہیں، اور میں یہ سمجھتی ہوں کامیابی اسی کو ملتی ہے جو مستقل مزاج ہو اور مضبوط دل کا اور مضبوط ذہن کا ہو، تو وہ یہ کہے کہ میں ہر طوفان سے ٹکرا جاؤں گا۔ تو یہ جب بندے کی سوچ بن جاتی ہے نا، تو اللہ اس کو راستے بھی بنا دیتا ہے اور اسے مضبوط بھی کر دیتا ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ میں ٹھیک ہوں۔ تو دوستوں پہلے دور میں، اپنے دور کا مجھے نہیں پتا، پہلے دور میں 12 بجے ایک شو ہوتا تھا جو لاہور سے باہر، جیسے گجرات سے علی گڑھ، یہاں پہ 12 سے 3 بجے تک کا شو چلتا تھا۔ تو میری فلم عشق میں چاویں گلی گلی لگی، اور مجھے یاد ہے ظہر کا ٹائم تھا، میں نماز پڑھ رہی تھی ظہر کی، اور میں اتنا رو رہی تھی، میں نے کہا اللہ اگر میری یہ فلم نہ چلی تو مجھے تو کوئی بھی نہیں لے گا، تو میں تو بالکل فارغ ہو جاؤں گی۔ تو مجھے نا جب جیسے ہی میں نے، کیونکہ اس سے پہلے مجھے ایک رات پہلے ہم نے سینسر پرنٹ دیکھا، تو ہمارے ایک پروڈیوسر تھے، اللہ انہیں جنتوں میں جگہ دے، میاں فرزند علی لکی رانی سرکس کے آنر، انہوں نے مجھے کہا اگر دردانہ تمہاری یہ فلم نہ چلی تو پھر تم زندگی میں کبھی بھی نہیں کامیاب ہو سکتی، اور تمہاری بد نصیبی ہوگی۔ تو وہ بات سن کے نا، تو میرے دل میں وہ بات چل رہی تھی، دماغ میں چل رہی تھی، اور سوچ سوچ کے میں دعائیں کر رہی تھی۔ تو پھر اسی بندے نے مجھے فون کیا، میاں فرزند علی نے، جب موبائل وغیرہ نہیں ہوتے تھے، گھر کے فون ہوتے تھے، مجھے فون کہتے ہوئے مبارک ہو تیری فلم بہت اچھی ہوئی۔ تو میں یہ تھوڑا سا سمجھی کہ انہوں نے مجھے جس آرٹ کیا ہے، میری فلم اچھی نہیں گئی تو مجھے میرا خیال ہے وہ طنز کیا یا کیا کیا، تو مجھے یقین نہیں آیا۔ تو میں ایسے آنسو میں، تو میں ایسے سوچتی رہی کہ چلیں کوئی ایسی بات ہوگی تو پتہ چلے گا۔ 3 سے 6 لاہور میں بھی چلنا تھا شو۔ اب جیسے ہی لاہور میں 3 سے 6 شو ختم ہوا، تو آپ یقین کریں 7 ساڑھے 7 بجے تک گاڑیاں ہمارے گھر پروڈیوسر اور ڈائریکٹر کی، لوگوں نے اتنی مبارکیں دی، ہمارے گلوں میں ہار ڈالے، اتنی ہماری دعوتیں، اتنا، میں نے کہا یہ شہرت کا اتنا نشہ ہوتا ہے، اتنی عزت ہوتی ہے۔ مجھے پہلی دفعہ تب پتہ چلا کہ شہرت کیا اور ہیروئن کیا اور فلم کیا۔ تو دوستو یہ تھی میری آج کی کہانی، اور بڑا اچھا لگا، آج میرا دل چاہ رہا تھا میں آپ لوگوں سے بات کروں۔ بس بات وہی ختم ہوتی ہے کہ جب آپ دل اور دماغ سے فیصلہ کر لیتے ہیں نا زندگی میں کہ میں نے اس جگہ پہ چلنا ہے، تو چلتے رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی منزل احسان کر دے گا۔ بہت شکریہ، آپ کی دردانہ رحمان، ملتے ہیں کسی اگلے پروگرام کے ساتھ۔